आज सुना है कि गुजरांवाला में लॉन्ग मार्च अपना पूरा दिन स्पेंड करेगा। तो गुजरांवाला के शहरी तो ना सिर्फ बहुत अक्ल और शऊर रखते हैं, बल्कि जज्बा भी रखते हैं और सियासी दानिश भी है उनको। तो गुजरांवाला के शहरियों को मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो घंटा घर है उनका वहाँ पर, उस पे ज़रा जो घंटा घर पे घड़ी लगी हुई है उसकी ज़रा हिफाजत करें, क्योंकि घड़ी चोर जो है वो गुजरांवाला में फिर रहा है। दूसरी ये वजह है कि अब ये अभी भी वही इस्टेब्लिशमेंट ढूंढ रहा है जो इसके हाथ बन जाए, जो इसके आंखें बन जाएं, जो इसके नाक बन जाएं, जो इसके कान बन जाएं। और अवाम को इस बात का पता है, इसलिए आप देखें कि लॉन्ग मार्च आज कितने 5 दिन हो गए हैं शायद शायद लॉन्ग मार्च को। 5 दिन में वो जो पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च है उसको पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च कहना चाहिए। खाना खा के दोपहर का ये घर से निकलते हैं लाहौर से, और फिर शाम की चाय पीने के लिए घर वापस चले जाते हैं। तो ये जो पार्ट टाइम लॉन्ग मार्च है ये 2 दिन में 2 घंटों में खत्म हो जाता है। हर 10 मील के बाद ये वापस लाहौर आ जाते हैं। और 5 दिन से ये जो लॉन्ग मार्च है ये लाहौर में ही फंसा हुआ है, लाहौर से बाहर नहीं निकल सका। और कल हम ये सुन रहे थे कि ये लॉन्ग मार्च जो है वो अभी 9-10 दिन में भी नहीं पहुंचेगा इस्लामाबाद। तो भाई जब आप 3 बजे दोपहर को शुरू करके शाम को 6 बजे लॉन्ग मार्च खत्म कर देंगे, वो तो महीना नहीं पहुंचेगा। उसका ये तो मतलब नहीं आप ट्रैफिक से एक चलती हुई ट्रैफिक से खिताब कर रहे होते हैं और कोई मजमा नहीं होता आगे, कोई बस चंद लोग जो आपके कंटेनर के आगे पीछे होते हैं वो होते हैं, और उसके बाद वो जो वहां से ट्रैफिक आ रही होती है वो ट्रैफिक के रश को आप दिखा रहे होते हैं कि ये इसका लॉन्ग मार्च है। तो भाई इस तरह तो एक महीना भी लॉन्ग मार्च नहीं पहुंचेगा, क्योंकि 2-3 घंटे रोज लॉन्ग मार्च एक वो ऐसी कोई एक्टिविटी है 2-3 घंटे बाद वो खत्म हो जाती है। तो आज सुना है कि गुजरांवाला में लॉन्ग मार्च अपना पूरा दिन स्पेंड करेगा। तो गुजरांवाला के शहरी तो ना सिर्फ बहुत अक्ल और शऊर रखते हैं, बल्कि जज्बा भी रखते हैं और सियासी दानिश भी है उनको। तो गुजरांवाला के शहरियों को मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो घंटा घर है उनका वहाँ पर, उस पे ज़रा जो घंटा घर पे घड़ी लगी हुई है उसकी ज़रा हिफाजत करें, क्योंकि घड़ी चोर जो है वो गुजरांवाला में फिर रहा है। और आप ये देखें कि जिस शख्स ने इतने बड़े बड़े झूठ बोले, सफाकी से बोले, चालाकी से बोले, और वो इस किस्म के झूठ थे कि उन्होंने पाकिस्तान की सिक्योरिटी को, पाकिस्तान की जो एक बैरूनी ममालिक से ताल्लुकात थे उसको, पाकिस्तान की अंदरूनी स्टेबिलिटी को उसने दाव पे लगा दिया उन झूठों ने। और इतने बड़े बड़े संगीन वो झूठ थे कि उनके उसका सच बताने के लिए जो DGI हैं, DGISPR हैं, उनको मैदान में आना पड़ा, उनको अपनी खामोशी तोड़नी पड़ी, उनको सच कौम के सामने रखना पड़ा। ये जो DGIS आए इनके बारे में ये मशहूर है कि ये वो जो एक ग्लैमर ग्लिट्स तवज्जो से दूर रहते हैं और अपनी तस्वीर भी या अपनी वीडियो भी आने नहीं देते। तो एक ऐसे प्रोफेशनल शख्स को जब कौम के सामने आके सच बताना पड़ा तो आपको उससे हालात की संगीनी का इदराक होगा कि कितने झूठ इसने बोले हैं जिससे कौम को नुकसान हुआ है, मुल्क को नुकसान हुआ है। और फिर आप ये देखें कि जिनको ये कहता रहा कि मैं रात के अंधेरे में जिनके पांव पकड़ता है, दिन के उजाले में ये उनके गिरेबान पकड़ता है। और फिर जो मुलाकात इसने प्रेसिडेंसी में आरिफ अलवी साहब की मौजूदगी में की, उस मुलाकात का इसने कौम को नहीं बताया। कौम को ये दर्स देता रहा कि ये मीर जाफर हैं, मीर सादिक हैं, ये जानवर हैं, ये ऐसे हैं, और उन्हीं से रात के अंधेरे में चुप करके मिलता। और वो DGIS आके रिवील करते हैं। खबरें तो फैली हुई थी, लोगों को पता था इनकी मुलाकात हुई है, और लोगों को ये कोई और झांसे देता रहा, रात को छुप छुप के मिलता रहा। वो तो फिर भांडा तो फूट गया, इसने तो फिर भी आवाम को सच नहीं बताया। ना इसने अपनी पार्टी को सच बताया, ना इसने अपनी पार्टी के मेंबर्स को सच बताया। वो तो जब कौम के सामने सच आ गया तो इसके पास तो उन वो जो सच है उनका कोई जवाब नहीं है। कौम इतनी देर से इंतजार कर रही है, हम इंतजार कर रहे हैं कि जो इल्जामात इसके ऊपर लगाए गए हैं, जो संगीन हकायक बताए गए हैं, उसका कोई जवाब आएगा। लेकिन जवाब नदारद,
اس کی وجہ یہ کہ جواب ہے نہیں. سارا زور اسی لیے رکھا ہوا ہے گالی گلوچ کے اوپر. اوئے فلاں میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا, میں تم پہ 10 ارب کا ہرجانے کا دعویٰ کروں گا, چیف الیکشن کمشنر ان کا ذاتی. شرم آنی چاہیے ایسی بات کرتے ہوئے. وہ چیف الیکشن کمشنر آپ نے لگایا, اور جب تک وہ آپ کی جو جرائم ہیں اس کو سامنے نہیں لایا, اس سے اچھا چیف الیکشن کمشنر کوئی نہیں تھا. اور آج جب اس نے حقائق, اس نے کوئی کہانیاں نہیں گھڑی تمہاری طرح, کوئی اقامہ پر نااہلی نہیں ہوئی, آج اس نے حقائق قوم کے سامنے رکھے ہیں کہ تم نے یہ چوری کی ہے, تم نے منی لانڈرنگ کی ہے, تم نے توشہ خانہ کا مال لوٹا ہے. وہ اس نے قوم کے سامنے رکھا. تم کہتے ہو میں 10 ارب کا ہرجانہ کروں گا. کس چیز کا ہرجانہ کرو گے؟ ہرجانہ کرو گے وہ جیت جائے گا, کیونکہ اس نے سچائی لکھی ہے, اس نے حقائق لکھے ہیں, اس نے ثبوت دیے ہیں اس کے. اور کہتا ہے کہ اس سے 10 ارب روپیہ لے کر ہرجانہ میں شوکت خانم کو دے دوں گا. تو یہ نہیں بتایا کہ جب میں 10 ارب کا ہرجانہ لے کے شوکت خانم کو دے دوں گا تو اس کے بعد وہی ہرجانہ میں شوکت خانم سے لے کر اپنی جیب میں ڈال دوں, کیونکہ آپ یہی کرتے آئے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ اتنی سنگین نوعیت کی بات, ایک شخص جو اپنے آپ کو جمہوری لیڈر کہتا ہے, میں اس کو نہیں لیڈر مانتی, میں اس کو جمہوری شخص بھی نہیں مانتی, میں اس کو سیاستدان بھی نہیں مانتی. وہ ایک فورن فنڈڈ فتنہ ہے, ایک انتشار کے لیے پاکستان میں لانچ کیا گیا اور اس کے لیے پیسے دیے گئے. تو وہ شخص جب جمہوریت کی بات کرتا ہے تو انسان کا سر شرم سے جھک جاتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جمہوریت کی بات کرنے والا کیا بات کر, وہ جب اس کو اپنی حکومت جاتی ہوئی نظر آئی تو وہ چیف عوامی اسٹاف کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ میری حکومت کو گھر نہ بھیجیں, آپ مجھے گھر نہ بھیجیں, بھلے آپ تا حیات ایکسٹینشن لے لیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, بھلے آپ ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے ایکسٹینشن لے لیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. جس کو یہ رات کو یا بند کمرے میں یا بند دروازے کے پیچھے یہ کہتا رہا کہ آپ ایکسٹینشن لے لیں اور تا حیات ایکسٹینشن لے لیں, اس کو اب یہ کہتا ہے یہ غدار ہے, یہ جانور ہے, یہ میر صادق ہے, یہ میر جعفر ہے. بھئی اتنی کرسی سے محبت اور لالچ میں نے کسی کو نہیں دیکھی کہ اس کا سراپا جھوٹ ہو, اور پیچھے سے جب اندر کمروں کے اندرونی باتیں جب کھلے تو وہ تو کوئی اور ہی نقشہ پیش کر رہی ہے بات. اور پھر کہتا ہے کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے بتایا تھا کہ یہ چور. اس بات میرا خیال ہے کہ یہ جو انہوں نے کہا کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے یہ بتایا تھا کہ یہ چور ہے, اور یہ صرف عمران نے بات نہیں کی, یہ بات کچھ صحافیوں نے بھی کی ہے کہ ہمیں تو یہ بتایا گیا تھا کہ یہ چور ہے. اور جب عمران نے کہا کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ نے بتایا تھا یہ چور ہے, تو میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ اس سے بڑا ثبوت نواز شریف صاحب کی بے گناہی کا کوئی اور ہو نہیں سکتا جو عمران نے خود قوم کے سامنے رکھی ہے. میرا خیال ہے کہ شوکت عزیز صدیقی صاحب نے بھی بہت بڑے ریولیشنز کیے ہیں, بہت بڑے حقائق, ہوش ربا جس کو حقائق کہتے ہیں, وہ قوم کے سامنے رکھیں. ارشد ملک مرحوم نے بھی بہت سنگین انکشافات کیے کہ کس طرح نواز شریف صاحب کو ملی بھگت کے تحت سزائیں دی گئیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو ارشد ملک صاحب ہیں مرحوم, اور جو شوکت عزیز صدیقی صاحب ہیں, ان کے بھی انکشافات سے بڑا انکشاف عمران نے یہ کیا ہے کہ نواز شریف بے قصور ہے, اور مجھے اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا کہ یہ چور ہے. تو وہی اسٹیبلشمنٹ نے آپ کو جو بھی پرچی لکھ کے دے دی, آپ نے وہ قوم کے سامنے پڑھ کے سنا دی. تبھی جب آج میرا اپیل چل رہی تھی یہ پیناما والی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو ججز بار بار ریپیٹڈلی ثبوت مانگتے رہے نیب سے. تو کبھی نیب کو کرونا ہو گیا تھا, کبھی نیب وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا سینس آف ٹیسٹ اور اسمیل چلا گیا ہے, کبھی وہ کہتے تھے کہ جی ہمیں تکلیف ہے, ہم سے اٹھا نہیں جاتا, اور بار بار وہ وکلاء کو بدلتے تھے, اور اسی آڑ میں یہ مہینے کی جو ڈیلے ہے وہ ایڈجرنمنٹس جو ہیں وہ لے لیتے تھے. تو آج مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ وہ ثبوت کیوں نہیں تھا. وہ ثبوت اس لیے نہیں تھا کہ ان کو پرچی پہ کسی نے لکھ کے دے دیا یہ چور ہیں, یہ پیچھے یہ شروع ہو گیا. تو ایسے